बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम हारून है और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल हारून ऑफिशियल। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज एक बहुत ज़्यादा अहम मौजू पे आपके साथ बात करना चाहता हूँ कि आजकल एक गिरोह सरगर्म हुआ है जो घर घर जाके और गली महल्लों में जाके कुरान पाक आपको फ्री देते हैं और बदले में आपको बोलते हैं कि आपके घर में अगर पुराने कुरान पाक हो तो वो हमें दे और नए कुरान पाक हमसे ले लो। पिछले दिनों कुछ एक वाक़या दरगई में भी आया था कि दो बच्चे थे, वो घरों घरों में जाके कुरान पाक फ्री में देते थे। जब उस इलाके के लोगों ने उनको पकड़ा तो कुरान पाक जब देखा तो वो कादियानियों के कुरान पाक निकले और उसमें अल्फाज तब्दील किए हुए थे। ऐसे अल्फाज उसमें लगाए गए थे, अगर हम उसको पढ़ते हैं तो उल्टा हमें जो सवाब की जगह है वो गुनाह हो जाता है। तो मेरी तमाम उन दोस्तों से गुजारिश है जो ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपके इलाके में ऐसा कोई शख्स जो कोई गिरोह या कोई शख्स घर घर जाके या महल्ले में जाके कुरान पाक बेच रहा हो, ऐसे बेच रहा हो कि आपको फ्री दे रहा हो, तो आप सबसे पहले उनके देखें कि कुरान पाक सही है या वो कादियानियों वाला कुरान पाक है जिसमें अल्फाज चेंज किए हुए हैं। तो अगर ऐसे कोई कुरान पाक आपको बेच रहा है या फ्री में दे रहा है या जिसके अल्फाज चेंज हुए हो तो आप मुताल्लिका थाने में उसके रिपोर्ट भी कर सकते हैं। और वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऑडियो पैगाम भी छोड़ दूंगा। एक मुफ्ती साहब है जिसने एक ऑडियो पैगाम छोड़ा है और उसमें नंबर भी अपना दिया हुआ है। अगर ऐसा कोई वाक़या किसी के साथ पेश आए तो उनको फ़ौरन जो है हमें उस नंबर पर रब्ता करना चाहिए और बाकी जो उन ग्रोह के साथ क्या करना है वो हम देख लेंगे। तो जितने भी मुसलमान भाई हैं, मेरे उन तमाम से गुजारिश है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तमाम मुसलमानों तक पहुंच जाए और वो इस तरह के प्रोपेगेंडे से जो है वो बच जाए। अस्सलाम वालेकुम। ज़मानुम फ़ैज़ुर्रहमान मोहम्मदी 0312 92 17 360 دا میں پرسنل او د واتساپ نمبر دی د تحفظ قرآن کمیټي پاکستان صوبایي او خادم او ذمہدار په حیثیت باندې هم نن دغه اطلاع یو ځل بیا راغلی وه چې سوزکې دلته موږ نیولې دی او مفت قرآن کریم ورکوي او کوم چې ضعیف شوي نسخې دي د قرآن کریم هغه اخلي، د هغې په بدل کې نوي ورکوي. بیا زه سره د خپل کسانو هلته کې ورسېدم، سوزکي والا هغه آلریډي هغوی ودرولی وو، خبرې اترې مې ورسره وشوې، لیکن هغه قرآن کریم هو بهو د قادیانۍ د فکرۍ دی، بالکل تصدیق شده خبره ده. د نن پورې ما څه ناڅه خپل ممبرانو ته ویلي وو چې لږ شانتې تاسو لږ گزاره وکئ. یو کیس په 2018 کې راغلی، یو 15 کسان موږ نیولي وو. بیا تقریبا په 2020 کې په رنګ روډ باندې دا یو واقعه راغلی وه، لیکن اوس دا مسله بیا سیوا شوه. زما قوم ته دغه پیغام دی، د لکاو خلکو ته ورسوئ چې په کوم ځای کې چې کوم قسم سړی هم راځي، چاہے چې په هر شکل او صورت وي او مفت قرآن کریم درکوي او اجنبي وي، لاس نه ونیسئ او زما نمبر ځان سره ولیکئ 0312 92 17 360 په دې په واتساپ باندې تاسو ماته لږ پیغام راکئ او ماته لږ تصویر یا د ګاډي نمبر راولېږئ. د دغه بې غیرتو علاج به بیا انشاءالله هغه وخت سره کېږي. دا مې د قرآن کریم هم دشمن دی، د اسلام او د ختم نبوت هم لوی دشمن دی او د پاکستان هم لوی دشمن دی. په دې کې تاسو دا وایس ورسوئ څومره مسلمانان وي او چېرته کوم درته داسې په چا باندې هم شکي کېږي تصویر دې وباسئ او رالېږئ ډایرکټ په واتساپ باندې. انشاءالله مخکې به بیا قانوني طور دې لارې نیسو او د دې بدبختو مخه به انشاءالله تعالی بندو.